बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वकास अज़ीम और मेरे साथ इस वक्त सीनियर सहाफ़ी अशरफ मलगम साहब मौजूद हैं। पाकिस्तान की इकॉनमी को कवर करते हैं, मुआशी उमूर को देखते हैं और पाकिस्तान की सियासत पर भी गहरी नज़र रखते हैं। आज हम पार्लियामेंट में आए थे और यहाँ पर सेनेट की कायमा कमेटी ख़जाना का इजलास था। यहाँ पर दो इंतहाई अहम तरीन एजेंडा आइटम थे। स्टेट बैंक काफ़ी अरसे से कमर्शियल बैंकों के ख़िलाफ़ एक इंक्वायरी उसने की है, लेकिन कोई उसके बारे में आता पता नहीं है कि उस इंक्वायरी का क्या बना है। दूसरा एक एजेंडा आइटम है जिसमें पाकिस्तान में जो मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस हो रहे हैं उसके ऊपर आज कुछ ब्रीफिंग होनी थी। अशरफ मलगम साहब, ये बताइएगा कि स्टेट बैंक ने क्या इंक्वायरी की हुई है सर? ये बड़ा एक मशहूर केस था कि जब डॉलर की कीमत बड़ी थी, हुकूमत का और स्टेट बैंक का ख्याल था कि मार्केट से ज़्यादा रेट है, जितना मार्केट में डॉलर के मुकाबले रुपए का रेट होना चाहिए उससे ज़्यादा है। उस पर फिर इंक्वायरी हुई, बाद में पता चला इसमें कुछ बैंक इन्वॉल्व हैं जिन्होंने डॉलर की बाकायदा ज़ख़ीरा अंदोज़ी की है। उसमें फिर इंक्वायरी के नतीजे में हमारी इतला के मुताबिक 7 बैंक उसमें मुलव्वस थे, 2 गैर मुल्की बैंक थे, 5 पाकिस्तानी बैंक थे जिन्होंने डॉलर होल्डिंग की थी, जानबूझ के रेट बढ़ाया था। अब मैंने वज़ीर ख़जाना से तकरीबन 2 महीने पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में सवाल किया तो उसने कहा सिर्फ 2 दिन दे दें, उनकी नींदें ख़राब ना करें, 2 दिन के बाद हम सज़ा देंगे, उनको ऐसी सज़ा दें कि याद रखा जाएगा। वो आज तक उस पर अमल दरामद नहीं हुआ। जब मैंने स्टेट बैंक से पूछा इंक्वायरी कहाँ है जी, क्या नतीजा होने का, इंक्वायरी मुकम्मल हो चुकी है, उस पर हमने डिसिप्लिनरी एक्शन लेने हैं या रेगुलेटरी एक्शन लेना है या माली एक्शन लें, इसका फैसला जल्द हो जाएगा। लेकिन वो जल्द हमें आता हुआ नज़र नहीं आता। हुकूमत की क्या वजह है, क्या मजबूरी है, क्यों इन बैंकों के ख़िलाफ़ एक्शन नहीं होता, कि इंटरनेशनल प्रेशर है, IMF का प्रेशर है या हुकूमत की अपनी वेला, क्योंकि हमारी इतला के मुताबिक एक पाकिस्तानी बैंक ऐसा भी है जिसका मालिक जो है बहुत रिसोर्सफुल है, बहुत इन्फ्लुएंशियल है, मौजूदा हुकूमत के करीब भी है। शायद एक वजह वो भी हो। मैं खुल के क्या मियां मंशा का नाम लेता हूँ, उनका बैंक भी हमारी इतला के मुताबिक उसमें शामिल है। शायद ये 2 वजह है कि शायद IMF का प्रेशर भी हो और एक दूसरा जो लोकल पाकिस्तानी बिजनेसमैन मियां मंशा, उनका प्रेशर भी शायद हो सकता है। कितना, कोई मेरे ख्याल है 40-50 अरब रुपए इन्होंने इजाफी कमाए थे। टोटल जो था 70 अरब की फिगर आ रही थी कि 70 अरब पाकिस्तानी रुपए इन्होंने कमाए। जो बैंक ने हमारी इतला के मुताबिक स्टेट बैंक की तैयारी की थी इंक्वायरी, इसमें तकरीबन 29 अरब रुपए इनको फ़ाइन होना था जो कि गवर्नमेंट के ख़जाने में आना था। इनसे सूरत जबकि हमको 170 और 170 अरब रुपए का माली बजट लाना, मिनी बिल लाना पड़ रहा है, 29 अरब सिर्फ उस इंक्वायरी से आ जाना था जो कि पाकिस्तानी अवाम हुकूमत का लूटा हुआ पैसा ही था। सिर्फ 7 बैंकों ने कमाया था। वो हुकूमत बेबस है इन बैंकों के सामने। अच्छा सर, ये IMF के साथ जो मुआहदा के बारे में हम काफ़ी अर्से सुन रहे हैं, अब मार्च का महीना भी ख़त्म होने वाला है, क्यों नहीं हुआ सर मुआहदा? मुआहदे की मुख्तलिफ वजूहत हैं। सबसे पहली तो पाकिस्तान पे एतबार नहीं है, ना IMF पाकिस्तान पे एतबार करने को तैयार है, ना फ्रेंडली कंट्री पाकिस्तान पे एतबार करने को तैयार हैं। उनका कहना है कि जो कमिटमेंट्स करते हैं, वादा खिलाफियाँ करते हैं, हुकूमत पाकिस्तान को पूरा नहीं करती, तोड़ देती है। लेकिन अब उससे आगे बात चली गई है। पहली दफ़ा हुआ कि स्टाफ लेवल मुआहदे से पहले जो प्रायर एक्शन से उन पर अमल दरामद का कहा गया, पाकिस्तान को अमल दरामद कर भी दिया, इसके बावजूद मुआहदा नहीं हो रहा। अब पिछले दिनों इस पर ऑफ द रिकॉर्ड बातें भी होती रही हैं। वज़ीर ख़ज़ाना ने असम्बली में भी कहा कि पाकिस्तान पर कोई ऐसा दबाव नहीं है कि पाकिस्तान के न्यूक्लियर एसेट्स के बारे में इनको रोल बैक किया जाए, मिसाइल टेक्नोलॉजी को कर्टेल किया जाए। लेकिन इसमें बैकग्राउंड में कुछ ना कुछ ऐसी शराइत ज़रूर हैं। एक इसराइल का नाम भी चल रहा है, अभी तक ज़्यादा नहीं, लेकिन एक बात ये चल रही है कि दबाव है कि इसराइल को तस्लीम करे पाकिस्तान, तब ये सारा कुछ होगा। ऑन रिकॉर्ड जो चीज़ें नहीं हैं। IMF के पाकिस्तान के साथ जो मुज़ाकरात हुए उनमें IMF की तर्जमान ने भी कहा है कि वो मुज़ाकरात का हिस्सा नहीं है, मुज़ाकरात का कभी भी हिस्सा नहीं होते। लेकिन बैकग्राउंड में US स्टेट डिपार्टमेंट की तरफ से एक प्रेशर ज़रूर होता है, जिसके प्रेशर में IMF भी और पाकिस्तान पर भी दबाव डाला जाता है अपनी मर्ज़ी के फ़ैसले लेने के लिए। अब सऊदी अरब से भी खबरें आ रही हैं सर कि सऊदी अरब पाकिस्तान को पैसे नहीं देगा, ये क्या हुआ? ये एक नया इत्तेहाद हुआ है जिसको जो मर्जी जो रंग दे लें। इसमें कहा जा रहा है कि IMF का जो रीजनल ऑफिस है वो भी रियाज में खुल गया है। इसके मतलब सऊदी अरब और रियाज के दरमियान की दोस्ती मज़ीद गहरी हो गई है। इस तनाज़ुर में देखें, सऊदी अरब IMF के बगैर कुछ नहीं देगा। IMF कह रहा है कि फ्रेंडली कंट्रीज़ पहले पैसे दें तो हम पैसे देंगे, किस्त जारी होगी। फ्रेंडली कंट्रीज़ कह रहे हैं कि IMF पहले दे तो हम आपको जो आपके कमिटमेंट्स वो पूरी करेंगे, पैसे देंगे। लेकिन इस दौरान पाकिस्तान को मेन चीज़ है सवाए चाइना के किसी ने फाइनेंशियल सपोर्ट नहीं की, जिसका हर गुजरते दिन के साथ पाकिस्तान को बहुत नुकसान हो रहा है। जहाँ तक वजारत ख़जाना का रोल है, हमें पिछले 5 दिन से वजारत ख़जाना में इस सिलसिले में कोई एक्टिविटी नज़र नहीं आ रही। कोई लगता है जैसे शल हो जाते हैं, जिसम हाथ पाँव फूल जाते हैं कि अब क्या करें, समझ में नहीं आ रहा। इस तरह की सूरत हाल हमें नज़र आ रही है। लेकिन कुछ लोग तो कह रहे हैं कि अब हुकूमत खुद ये चाह रही है और IMF के मुआहदे के ऊपर सियासत कर रही है
کہ یہ معاہدہ نہ ہو اور اسی طرح انتشار کی کیفیت افراتفری جاری رہے؟ یہ پولیٹیکلی ایک ضرور ہو سکتا ہے، جس میں مفتاح اسماعیل صاحب نے خاص طور پہ کہا کہ ہمارے جتنے IMF کے ڈائیلاگ چلے ہیں ان مسلم لیگ نون سے ہی ان کا تعلق ہے، انہیں کے وزیر خزانہ رہے ہیں۔ ان کا کہنا تھا ہمارے ساتھ IMF نے نیوکلیئر ایسٹس کے بارے میں یا میزائل ٹیکنالوجی کے بارے میں کبھی کوئی ایسی بات نہیں کی۔ اب ڈار صاحب کے ساتھ اگر کوئی بات ہوئی ہے ان کو اعتماد میں لینا چاہیے، لیکن یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ ایسی باتیں آن ریکارڈ نہیں ہوتی ہیں، بیک ڈور میٹنگز میں ہوتی ہیں، اور یہ سول گورنمنٹ کے ساتھ عام طور پر ایسی باتیں ہوتی نہیں۔ اب کیا کہہ سکتے ہیں، ایک پولیٹیکل سچویشن ضرور ہے کہ اگر اس صورتحال میں حکومت چینج ہوتی ہے تو اس کا امپیکٹ ضرور پڑے گا فائنینشیل صورتحال کو ڈیل کرنے میں۔ یہ ایک پولیٹیکل ایک اچھی ویل تھاٹ اسٹریٹجی ہو سکتی ہے، لیکن فار شور اس بارے میں ابھی کچھ کہا نہیں جا سکتا۔ سر، وزیر اعظم نے بھی ایک خود کہہ دیا کہ ہمارے اوپر نیوکلیئر ایسٹس کا دباؤ ہے، وزیر خزانہ بھی فلور آف دا ہاؤس کہہ رہے ہیں کہ ہمارے اوپر دباؤ ہے، تو ایسی باتیں کیوں کر رہے ہیں؟ اس سے لگتا یہ ہے کہ یہ کوئی پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کر رہے ہیں، جان بوجھ کے معاہدے کو لٹکایا جا رہا ہے۔ وہ وقار صاحب نظر آئے دباؤ یا نہ نظر آئے، جس دن سے پاکستان نے ایپٹی دھماکے کیے ہیں اس دن سے پاکستان پہ دباؤ ہوا، سینکشنز بھی لگیں، بارہا ذکر بھی ہوا، بہت فورمز پہ جب بات اٹھی، بیک چینل جو ڈپلومیسی چلی اس میں بات ہوئی کہ پاکستان اپنے نیوکلیئر ایسٹس کو ختم کرے، میزائل ٹیکنالوجی کو ختم کرے۔ اب لیٹسٹ جو سننے میں آ رہا ہے وہ کہہ رہے ہیں آپ کی دشمنی اگر ہے تو انڈیا سے ہے، لیکن آپ نے میزائل رکھے ہیں 10,000 کلومیٹر تک مار کرنے کے لیے، وہ کیوں رکھے ہوئے ہیں؟ ایک پاکستان پہ دباؤ ضرور ہے، وہ کوئی مانے نہ مانے کہ ایسٹ کو کنٹرول کیا جائے۔ گورنمنٹ اس کو کس طرح پلے کرتی ہے یہ میرے لیے قبل از وقت ہوگا کچھ کہنا، کہ اتھینٹک چیز میرے پاس ہے نہیں جس کو بنیاد بنا کر کہہ سکوں کہ گورنمنٹ سے پولیٹیکل مائلیج لے رہی ہے، لیکن بظاہر ایسا ہے کہ اس وقت اگر صورتحال طے ہو جاتی ہے شاید گورنمنٹ کے پاس مزید دباؤ بڑھے گا، جو PTI کی طرف سے ہے، مختلف اداروں کی طرف سے ہے کہ ڈو سم تھنگ۔ وہ کہتے ہیں IMF کا پروگرام ہی ہو رہا، ہم بہتری کیسے کریں؟ اس صورتحال کو بہتر کرنے کے لیے دباؤ ضرور بڑھے گا۔ IMF کے پروگرام کی آڑ میں چھپے ہوئے ہیں، جب وہ پروگرام ہو جائے گا بہتری تب بھی نہیں ہونی، کوئی لانگ ٹرم سلوشن تب بھی نہیں ہونا، اکانومی میں استحکام تب بھی نہیں آنا، لیکن گورنمنٹ کے پاس پھر کوئی چھپنے کے لیے جواز نہیں ہوگا کہ کیوں صورتحال بہتر نہیں ہو رہی۔ اس حد تک میں ابھی وزیر اعظم نے ایک اعلان کر دیا ہے کہ پیٹرول کے اوپر سبسڈی 50 روپے فی لیٹر دی جائے گی موٹر سائیکل والوں کو، کیا یہ طریقہ کار ہے؟ ایسا ممکن ہے یا یہ بھی ایک سیاست ہے؟ یہ دیکھیں، ایسا مجھے فرینکلی یہ پریکٹیکل نہیں لگتا۔ اب پیٹرول پمپ والا کیسے کرے گا؟ گاڑی والے کو تیل مہنگا دے گا، موٹر سائیکل والے کو سستا دے گا، چھوٹی گاڑی والے کو سستا دے گا۔ میرے پاس چھوٹی گاڑی ہے، میں اس میں روز پیٹرول بڑھواؤں گا، خالی کروں گا، بڑی گاڑی میں ڈالوں گا، شام کو آ کے دوبارہ پھر ڈلوا لوں گا۔ یہ مجھے ورکیبل لگتا نہیں ہے۔ جیسے گورنمنٹ کی بہت سے پہلے منصوبے ہیں اس طرح یہ بھی ایک انتہائی فلاپ قسم کا منصوبہ ہوگا۔ 8-10 دن پولیٹیکل اسٹیٹمنٹس مل جائیں گی، اخباروں کی TV چینلز کی ہیڈ لائن بن جائیں گی، لیکن مجھے قابل عمل یہ لگتا نہیں ہے۔ IMF بھی اس کے اوپر اعتراض کر سکتا ہے۔ 50 روپے کا مطلب ہے آپ نے سر پوری پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی ہٹا دی ہے۔ اس پہ IMF سے انہوں نے بات میری اطلاع کے مطابق کر لی ہے۔ IMF کو بھی شاید انہوں نے اس طرح کی بات دکھائی تھی کہ ہم جو غریب طبقہ ہے، IMF کا یہی کہنا تھا کہ آپ سبسڈی دیتے ہو، سب کو دیتے ہو، جو اربوں پتی امیر لوگ ہیں ان کو بھی دیتے ہو، غریب لوگوں کو بھی دیتے ہو۔ اس طرح بجلی کے بلوں میں ہو رہا ہے، اس طرح پیٹرول میں ہو رہا تھا۔ ان کے ساتھ انہوں نے بات کی ہے کہ ہم ٹارگیٹڈ سبسڈی دیں گے، ان کو دیں گے جو غریب ہیں۔ اب یہ حل انہوں نے نکالا ہے، لیکن یہ حل مجھے قابل عمل لگتا نہیں ہے پاکستان میں۔ موٹر سائیکل والے بزنس کر رہے ہیں کہ روز کا 100 لیٹر تیل بیچیں گے، 10 پمپ سے سستا خریدیں گے 50 روپے فی لیٹر، شام کو 5,000 کا تیل بیچ دیں گے گاڑی والے کو جا۔ تو یہ عمران خان اب معیشت کو ٹھیک کریں گے یا اسی طرح حکومت چلاتی رہے گی؟ ہاں، بڑا مشکل ہے۔ اس پہ PTI والے ناراض بھی بہت ہوتے ہیں، لیکن عمران خان نے معیشت کے ساتھ جو کیا کہ ویری فرینکلی اچھا تو نہیں کیا۔ ان کے انڈیکیٹرز یقیناً ان کے مقابلے میں بہتر تھے، لیکن کوئی زیادہ اس طرح کی بات ان کے زمانے میں اکانومی میں نہیں تھی۔ ہم کہہ رہے ہیں استحکام آ گیا۔ جو ان کے پیٹرول کی پرائسز انہوں نے کیپ کی تھی اس کا بہت نقصان ہوا ہے۔ وہ خیر نون لیگ بھی جاتے ہوئے ایسے ہی کر کے گئی تھی، جب 2018 میں PTI کو گورنمنٹ ملی تھی، وہ بھی جاتے ہوئے تمام جو ریسورسز ہیں وہ بند کر کے گئی تھی انکم جنریٹ کرنے کی۔ اس طرح انہوں نے کیا ہے، انہوں نے بھی جاتے ہوئے جو نون لیگ سے سیکھا تھا اس کو بڑھا چڑھا کے کر دیا، لیکن دونوں اس میں برابر کے ذمہ دار، دونوں انہوں نے غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کیا، نون لیگ نے بھی اور PTI نے بھی۔ شکریہ سر۔ جی، آپ نے سنا کہ جو معاشی صورتحال ہے وہ تو ہے ہی غیر یقینی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اب عمران خان کے اوپر جو کیسز ہیں ان کی تعداد بھی بڑھتی جا رہی ہے، اور نیب کی جانب سے بھی ان کو بلاوا آ گیا ہے، تو مزید اب حالات کچھ اچھے دکھائی نہیں دے رہے۔